बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम व्यूअर्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज का जो हमारा टॉपिक वो तशदीद के बारे में है। आज के क्लास में हम जानेंगे कि तशदीद किसे कहते हैं, तशदीद वाले हर्फ को क्या कहते हैं, तशदीद वाले हरूफ किस तरह पढ़े जाते हैं। वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक ज़रूर देखिएगा और सवाब की नीयत से इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। तो चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। तशदीद, तीन दंदानों वाली इस छोटी सी शक्ल को तशदीद कहते हैं। तीन दंदानों वाली इस छोटी सी शक्ल को क्या कहते हैं? तशदीद। तशदीद का दूसरा नाम क्या है? शद। तशदीद वाला हर्फ दो मरतबा पढ़ा जाता है, यानी जिस हर्फ पर शद होगा, तशदीद शद को कहते हैं, यानी जिस हर्फ पर शद होगा वो हर्फ दो मरतबा पढ़ेंगे। एक मरतबा अपने से पहले वाले हर्फ से मिलकर और दूसरी मरतबा अपनी हरकत के मुताबिक। यानी जिस हर्फ पर शाद होगा वो हर्फ हम कितनी बार पढ़ेंगे? दो मरतबा। एक मरतबा अपने से पहले वाले हर्फ से मिलकर और दूसरी मरतबा अपनी हरकत के मुताबिक। जैसे इधर देखें, बा के ऊपर क्या है? शद। अब बा मुशद्दद है, बा के ऊपर क्या है? शद, बा मुशद्दद है। अब इस बा को हम पहले अपने से पहले वाले हर्फ से मिलाएंगे। बा से पहले क्या है? हमज़ा है, अलिफ नहीं है, अलिफ खाली होता है। जब अलिफ के ऊपर कोई ज़बर, कोई हरकत आ जाती है तो वो हमज़ा बन जाता है। अब ये हमज़ा है, बा के ऊपर शद है। अब बा को हम पहले अपने से पहले हर्फ से मिलाएंगे, हमज़ा के साथ मिलाएंगे। दूसरी मरतबा बा के ऊपर जो हरकत है, जो ज़बर है, इसकी हरकत के इस बा को पढ़ेंगे। कैसे? इधर देखे, हमज़ा बा ज़बर अब। जैसे अब हुआ, हमज़ा के साथ बा मिला एक मरतबा, बा ज़बर बा, अब बा। बा दो मरतबा पढ़ा गया ना, अब बा। हमज़ा बा ज़ेर इब, बा ज़बर बा, इब बा। हमज़ा बा पेश उब, बा ज़बर बा, उब बा। हमज़ा ता ज़बर अत, ता ज़बर ता, अत ता। हमज़ा ता ज़ेर इत, ता ज़बर ता, इत ता। हमज़ा ता पेश उत, ता ज़बर ता, उत ता। हमज़ा सा ज़बर अस, सा ज़बर सा, अस सा। हमज़ा सा ज़ेर इस, सा ज़बर सा, इस सा। हमज़ा सा पेश उस, सा ज़बर सा, उस सा। हमज़ा जीम ज़बर अज, जीम ज़बर जा, अज जा। हमज़ा जीम ज़ेर इज, जीम ज़बर जा, इज जा। हमज़ा जीम पेश उज, जीम ज़बर जा, उज जा। हमज़ा हा ज़बर अह, इसको हल के दरमियान हिस्से से निकालेंगे। हमज़ा हा ज़बर अह, हा ज़बर हा, अह हा। हमज़ा हा ज़ेर इह, हमज़ा हा ज़ेर इह, हा ज़बर हा, इह हा। हमज़ा हा पेश उह, हा ज़बर हा, उह हा। हमज़ा खा ज़बर अख, खा ज़बर खा, अख खा। हमज़ा खा ज़ेर इख, खा ज़बर खा, इख खा। हमज़ा खा पेश उख, खा ज़बर खा, उख खा। यानी जिस हर्फ पर शद होगा वो हर्फ दो मरतबा पढ़ेंगे। एक मरतबा अपने से पहले वाले हर्फ से मिलकर और दूसरी मरतबा अपनी हरकत के मुताबिक। ठीक है। अद्दद में देखें, यहाँ पर जो बीच में दाल है इसके ऊपर शद है। अब इस दाल को हम आइन के साथ क्या करेंगे? मिलाएंगे। आइन दाल ज़बर अद, दाल ज़बर दा, अद, दाल ज़बर दा, अद्दद। क़ाफ दाल ज़बर क़द, दाल ज़बर दा, क़द। रा ज़बर रा, क़द्दरा। ता ज़बर ता, नून फ़ा ज़बर नफ़, तनफ़। फ़ा ज़बर फ़ा, तनफ़ा। सीन ज़बर सा, तनफ़सा। बा रा पेश बुर, रा ज़ेर री, बुर्री। ज़ा ज़बर ज़ा, बुर्रिज़ा। हमज़ा या ज़ेर ई, इधर देखें या के ऊपर शद है, यानी या मुशद्दद है। अब इस या को हम अपने माक़बल हर्फ से मिलाएंगे। या से पहले क्या है? हमज़ा है। हमज़ा या ज़ेर ई, या अलिफ ज़बर या, ई या। तो ये क्या बना? अलिफ मद्दा के ज़बर के आगे क्या है? अलिफ। ई या का ज़बर का, ई या का। या ज़बर या, दाल आइन पेश दुअ,
عین کے اوپر شد، عین کو ہم دال کے ساتھ ملائیں گے، یدع، یا زبر یا، دال عین پیش دع، یدع، عین پیش عو، یدعو۔ اگر وقف کریں گے یدع، ٹھیک ہے، اس کے اوپر عارضی سکون لگائیں گے، سین الف زبر سا، میم زیر می، سامی، را یا زیر ری، یا کے اوپر شد، یا سے پہلے را کو ہم یا کے ساتھ ملائیں گے، را یا زیر ری، سامیری، یا پیش یو، سامیریو، آگے وقف سامیری، با زیر بی، یا زبر یا، بیا، دال یا زبر دئی، بیا دئی، یا زبر یا، بیا دیا، اگر وقف کریں گے بیا دئی، فا زبر فا، تا زبر تا، فتح، اور لام کے اوپر کیا ہے شد، لام سے پہلے کیا ہے واو، اب لام اور واو کو ہم کیا کریں گے ملائیں گے، واو لام زبر ول، فتح ول، لام زبر لا، فتح ولا، وقف کریں گے تو لام کو ہم کیا کریں گے ساکن، لام کے اوپر عارضی سکون لگائیں گے، فتح ولا، حقی وقف فتح ول، یا پیش یو، تا میم زیر تم، میم کے اوپر شد، میم سے پہلے تا اور میم کو ملائیں گے، تا میم زیر تم، یو تم، میم زبر ما، یو تم، آگے وقف یو تم، حمزہ زبر آ، شین قاف زبر شق، دو نقطی قاف پر شد، قاف سے پہلے شین اور قاف کو ملائیں گے، شین قاف زبر شق، اشق، قاف پیش کو، اشق، آگے وقف اشق، واو زبر وا، تا با زبر تب، با کے اوپر شد، با ہے مشدد، با کو ہم تا کے ساتھ ملائیں گے، تا با زبر تب، و تب، با زبر با، و تب با، آگے وقف و تب، را با زبر رب، با زیر بی، رب بی، آگے وقف رب، اور کیا ہے آگے فی الحج میں دیکھیں یہاں پر فی الحج میں دیکھیں لام کے اوپر کیا ہے جزم، لام ساکن ہے، لام ہم جدا نہیں پڑھ سکتے، تو اس لام کو ہم اپنے سے پہلے والے متحرک حرف سے ملائیں گے، لام سے پہلے کیا ہے فا، اب فا اور لام کو کیا کریں گے ملائیں گے، فا لام زیر فل، حا جیم زبر حج، فی الحج، جیم زیر جی، فی الحج، آگے وقف فی الحج، حمزہ زبر آ، عین دال زبر عد، عد، حمزہ ہے اور عین ہے، ٹھیک ہے، عین حلق کے درمیانی حصے نکالیں گے، عین دال زبر عد، عد، دال زبر دا، عد، آگے وقف عد، تا با زبر تب، با تا زبر بت، تب بت، شین زبر یش، شین قاف زبر شق، یشق، قاف زبر قا، یشق، قاف پیش قو، یشقق، آگے وقف یشقق، قیمتن میں دیکھیں یہاں پر آخر میں گول تا ہے، وقف کریں گے تو اس تا کو ہا میں تبدیل کریں گے، قاف یا زبر قی، یا زیر ی، قی، میم زبر ما، قیمہ، تا دو پیشتن، قیمتن، آگے وقف قیمہ، کھڑا زبر پر وقف میں کوئی تبدیلی نہیں ہوئے گی، اگر اس پر وقف بھی کریں گے تو اس کا کھڑا زبر پڑھیں گے، جیسے دیکھیں علا اگر میں وقف کریں گے تو علا پڑھیں گے، عل نہیں پڑھیں گے، مطلب اس پر جزم نہیں لگائیں گے۔ بس آج کا ہمارا یہی سبق کافی تھا، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں ایک نئے سبق کے ساتھ، اگر ویڈیو اچھی لگی تو چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیں، اللہ حافظ۔